अभी वो मौका का मुंतजिर था, ताहम वो खूनखार आवाज में गरज कर बोला, तुम्हारे सरों पर भयानक किस्मत मंडला रही है, बेहतरी इसी में है, चले जाओ यहां से। फिलहाल तो अपने भयानक अंजाम की परवाह करो कसाई की औलाद। मैंने भी उसकी लहू आगश्ता आंखों में घूरते हुए कहा, तुमने हमारे 2 साथियों का जो हशर किया है ना, तुम्हारा अंजाम इससे भी ज्यादा इबरतनाक होने वाला है। मेरी बात पर वो चौंका, फिर मैंने उसकी लाहू रंग आंखों को कदरे सुकड़ते देखा। उसने गौर से मुझे देखा और वहशत अंगेज लहजे में बोला, ओहो सोहराब, शिकार खुद ही यहाँ आन फंसा है। उसकी जिदारी पर मुझे तैश आने लगा। वो अब भी मुतमईन था कि हमें जेर कर लेगा। फिर वो बटनों जैसी आंखों वाले से मुखातिब हुआ, बग्गा साहब खुद को संभालिए, ये बिल्ली के बच्चे हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। मैं इस एतमाद और ज़ौम पर एक लम्हे के लिए शशदरता हुआ। इसका गरूर यूं का तू कायम था। मैंने जोजी से कहा, अंदर कमरे में रस्सियां मौजूद हैं, वो ले आओ, इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। अभी जरा देर में आंधी तूफान की तरह हमारे जंगजू साथी यहाँ पहुंचने वाले हैं। उसने हज उठाते हुए लहजे में बताया। मैं बुरी तरह चौंका। ए शाबाश, कसाई की औलाद, तुझे तो झूठ बोलने का सलीका भी नहीं आया। अचानक जोजी उससे तंजिया बोला। जो टेलीफोन वायर हमारे से निकलकर अकबी सिम्मत जा रही थी, उसे मैंने पहले ही काट डाला था, और यकीनन तुम इस बात पर झल्लाए भी हुए होगे। जोजी की बात पर मैं भी चौंका था। यकीनन ऐसा हुआ होगा। टेलीफोन वायर को मैंने भी मुंडेर से बाहर जाते हुए देखा था, मगर कोई तवज्जो नहीं दी थी। जोजी की अक्लमंदी थी कि उसने वो किसी दूर अंदेश एहतियात के सबब काट डाली थी। लेकिन सवाल यह पैदा होता था कि ग्रांडियल को कब और कैसे हमारी आमद का पता चला कि उसे अपने साथियों को फोन करने का मौका मिल गया। हम पर रोब डालने के लिए वो झूठ भी बोल सकता था। जोजी ने उसका झूठ ताड़ लिया था। इसी वक्त ग्रांडियल के हल्क से आहद से मुशाबा आवाज निकली। हम चौंके। उसका कोई दर्द जागा था, लेकिन अगले ही लम्हे उसकी मकारी काबिले दीद साबित हुई। वो झुका झुका इसी तरह घूमा कि फिरकी लगा कि सीधा करीब खड़े कबीर से जा टकराया। कबीर लड़खड़ा कर परे जा गिरा। पिस्तौल और बग्गा नामी वो बटनों जैसी आंखों वाला मेजबान भी उसकी गिरफ्त से आजाद हो गया। ग्रांडियल इस बार हमला आवर होने की बेवकूफी किए बगैर बिजली जैसी फुर्ती के साथ गिरे हुए पिस्तौल की जानिब लपका। तब तक मैं चौकीदार वाला पिस्तौल निकाल चुका था, और इससे पहले कि ग्रांडियल गिरे हुए पिस्तौल को उठाता, मैंने गोली चला दी। एक धमाका हुआ। ग्रांडियल झुककर पिस्तौल उठा ही रहा था कि उसके हाथ को जबरदस्त झटका लगा। खून उछला और चीख मार कर गिरा, मगर फिर भी वो बदबख्त बहुत सख्त जान और ठीठ साबित हुआ। गिरे हुए पिस्तौल की जानिब दोबारा लपका और दूसरे हाथ से उसे उचकना चाहा। मैंने इत्मीनान से दूसरा फायर करने में कोई यार नहीं समझा। दूसरी गोली ने उसका वो हाथ भी जख्मी कर डाला। ग्रांडियल बेबस होकर चीखने और गुर्राने लगा। तभी मैं उसके सर पर पहुंचा और फिर उसकी गर्दन पर अपने बूट का तला रख दिया। इतना आसान शिकार नहीं हूं मैं कसाई के औलाद, मैं गुस्सीले लहजे में गुर्राया। अभी तो तूने मेरे इन 2 मासूम साथियों के खून का हिसाब भी देना है, जो अंदर कमरे में उधड़ी हुई लाशों की सूरत में पड़े हैं। कहते हुए मैंने झुककर बग्गे का पिस्तौल उठाया, वो जोजी की तरफ उछाल दिया, जो उसने फौरन कैच कर लिया। बाजी अब हमारे हाथ आ चुकी थी। अगले चंद मिनटों बाद हालात की कशाकशी में एक जरा ठहराव आ चुका था और मंजर भी बदल गया था। नस्ले खंजीर ग्रांडियल कसाई के मजरूब वजूद को टांग से खींचकर मैं उसी कमरे में ले आया था जहां नजाकत और राडा की लाशें पड़ी थी, और इसी तंगो तारीख टार्चर सेल में इस मरदूद ने इन मासूमों पर गैर इंसानी तशद्दुद करके जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए थे। वक्त ने पलटा खाया और अब ये रजील मेरे इन दोनों साथियों का हिसाब बेबाक करने के लिए मेरे रहमो करम पर आ गया था। कबीर के इमा पर बटनों जैसी आंखों वाले थड़दल्ले मेजबान बग्गे ने खिड़की से मुंह बाहर निकालकर कुत्तों को पुचकार कर वापस आहते की तरफ जाने पर मजबूर किया। बग्गे की हालत बड़ी नागुफ्ताबा थी। वह बुरी तरह खौफजदा था। उसे अपना अंजाम इसलिए भी सामने नजर आ रहा था कि यहाँ मौजूद हमारे 2 साथियों की पुरतशद्दुद लाशें उनके अमालों का कच्चा चिट्ठे खोलने के लिए काफी थी। इसे भी अंदर लाया गया। इसके दोनों हाथ पुष्ट से बांध दिए गए थे और इसे अपने साथी कसाई का भयानक अंजाम दिखाने के लिए एक कोने में दीवार के साथ खड़ा कर दिया गया। चौकीदार भी वहीं रसन बस्ता हालत में पड़ा था और इसे होश आ चुका था। वो भी हवानक सा नजर आने लगा। जोजी और कबीर बड़ी अफसोस और कर्बनाक नजरों से फर्श पर आड़ी तिरछी पड़ी नजाकत और राडा की लाशों को तक रहे थे। मैंने ग्रांडियल कसाई की तरफ खूनखार नजरों से घूरा और अपने दोनों साथियों की लाशों की तरफ इशारा करते हुए उससे कहा, जल्लाद की नस्ल, तूने मेरे भाइयों जैसे 2 साथियों का जो हशर किया है, तुझे इसका हिसाब इनसे दुगना देना होगा। लेकिन अगर तूने मेरे सवालों के सही जवाब दे दिए तो मुमकिन है रायत करने का मैं सोच लूं। जवाब दो, मेरा साथी जुगनू कहाँ है? मैंने देखा कसाई सूरत के चेहरे पर खौफ या दहशत का एक शायबा तक नहीं उभरा था। इसके बरक्स उसकी आंखों की मुंतके माना वहशत और चेहरे की खूंखारी सवा होने लगी।
وہ اسی لہجے میں غرا کر بولا، تجھے تیری موت ہی یہاں کھینچ لائی ہے، کیا تو نہیں جان سکا اب تک کہ ہم معمولی لوگ نہیں ہیں؟ میں اس خبیث اور صفاک انسان کی بات کا اشارہ سمجھ گیا، وہ اتنی آسانی سے منہ کھولنے والا نظر نہیں آ رہا تھا۔ چلو، تم نے میرا کام آسان کر دیا اور وقت کی بچت بھی۔ اب تم سے میں کچھ نہیں پوچھوں گا، یہ میرا وعدہ ہے، صرف حساب لوں گا، بھیانک حساب۔ اسے یہ کہنے کے بعد میں نے کبیر کو اشارہ کیا، وہ بگے کو میرے سامنے کھینچ کر لے آیا۔ یہی وہ وقت تھا جب رسن بستہ حالت میں فرش پر پڑے گرانڈیل کسائی نے ایک فلک شگاف اور استضاحیہ کہکا لگاتے ہوئے کہا، اس بیچارے کو کچھ بھی نہیں معلوم، نہ ہی یہ چوکیدار اکرم تمہیں کچھ بتا سکتا ہے۔ ان کے چہروں پر خوف اسی لیے طاری ہے کہ ان کے پاس بتانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، مگر انہیں معلوم ہے تم انہیں بھی تشدد کا نشانہ بناؤ گے۔ اس کمبخت نے میرا حوصلہ توڑ دیا اور میری امیدوں پر پانی بھی پھیر دیا۔ اس کی بات غلط نہیں ہو سکتی تھی، یہ لوگ بہت مکار اور چالاک تھے۔ اپنے ساتھیوں کے دو گروپ بنا رکھے تھے، ایک وہ گروپ جو سب جانتا تھا اور دوسرا وہ گروپ جو صرف یہ جانتا تھا کہ وہ ان کے زر خرید غلام ہیں۔ انہیں کسی بھی اہم بات کی خبر تک نہیں ہونے دی جاتی تھی۔ میری الجھی ہوئی خاموشی اور پیشانی پر ابھرنے والی لکیر کو تاڑتے ہی جوجی نے کہا، شاباش، یہ بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، ایک ہی خاص آدمی ان کا کافی ہے سہراب۔ اس کے لہجے میں تمانیت اور میرے لیے تشفی تھی۔ وہ دیکھو، اس کے ہاتھ کی دائیں انگلی میں وہی سیاہ اور سرخ نگینے والی انگوٹھی نظر آ رہی ہے۔ کہتے ہوئے اس نے کسائی صورت کی طرف اشارہ کیا۔ میری اس پر اب تک نظر نہیں پڑی تھی، لیکن میں جوجی کی بات سمجھ گیا۔ وہ آگے بولا، یہ دونوں ہمارے شکار نہیں، صرف اسے ساتھ لے چلتے ہیں اور اڈے پر لے جا کر میں دیکھتا ہوں کہ یہ صفاک اور جلاد کی اولاد کیسے ہمارے سامنے زبان نہیں کھولتا۔ اب میں اس کی بات سمجھ گیا تھا، بگار چوکیدار واقعی کام کے نہیں تھے، انہیں کچھ نہیں معلوم تھا۔ اصل شکار یہ گرانڈیل کسائی تھا، جبکہ اس نے بڑے اطمینان سے پہلے مجھے یہ باور کروا دیا تھا کہ ہم اس سے کچھ بھی نہیں اگلوا سکتے۔ ایک حد تک میں قائل بھی ہوا اس کی بات کا، مگر جوجی نے میرے اندر امید کی ایک جوت جگا دی تھی۔ میں نے دیکھا تھا کہ ساتھ لے جانے والی بات پر کسائی کے چہرے پر پہلی بار الجھن کی لکیر ابری تھی اور اس کا اعتماد متزلزل ہوا تھا۔ میں نے فوراً جوجی کی بات پر ساتھ کیا، بگے کو بھی جکڑ کر ہم نے چوکیدار کے قریب ڈال دیا۔ اس کے بعد گرانڈیل کسائی کی مشکیں مزید اچھی طرح کس کر جوجی نے اسے کاندھے پر اٹھانا چاہا، مگر میں نے منع کر دیا اور خود اسے بوری کی طرح کھینچ کر اپنے کاندھے پر ڈال دیا۔ اگلے نصف گھنٹے میں ہم کلب میں تھے۔ پرویز اور زبیر ہمیں اس حال میں دیکھ کر چونکے تھے۔ مجھے آج معلوم ہوا تھا کہ اس کلب میں اکبر سمت کے ایک چھوٹے سے صحن میں تہ خانہ بھی تھا، جو بادیوں نظر میں اسٹور روم تھا، مگر اندر کونے میں ایک فرش پر بچھی دری ہٹا کر ڈھکن نما دروازہ اٹھا کر نیچے زینا جاتا تھا۔ ہم نیچے آ گئے، میں دنگ رہ گیا۔ یہ 12x14 کے کمرے کی شکل کا تہ خانہ تھا۔ یہاں ایزا رزانی کے سارے لوازمات موجود تھے، حتیٰ کہ نیچی چھت سے بھی کچھ زنجیریں اور چرخیاں جھولتی نظر آ رہی تھیں۔ کونے میں ایک بڑی سی لکڑی کی بوسیدہ میز تھی اور اس پر بھی آہنی آلات نظر آ رہے تھے۔ ایک بڑی سی لوہے کی بونگ بھی اس کے ایک کنارے پر نصب تھی۔ یہی نہیں، میز پر ایک ایسی مشین بھی نصب تھی جسے دیکھ کر لگتا تھا کہ یہاں کوئی کاریگر لیتھ مشین پر کام بھی کرتا ہوگا۔ یوں الا بلا آہنی اوزار کے علاوہ دوسرے کونے میں اوپر تلے رکھے بڑے چوبی پنجرے بھی نظر آئے۔ ان میں جعلی طبرائے نام لگی تھی۔ یوں مکمل چوبی باکس سی تھے، نہ جانے اس کے اندر کیا بند تھا۔ شاید حشرات الارض۔ ایک فائٹنگ کلب میں مجرمانہ طرز کے اس ٹارچر سیل سے میرے اندر جوجی اور اس کے فائٹر گروپ سے متعلق کئی سوالات جنم لینے لگے۔ اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ جوجی کے ماضی یا کسی حد تک حال کے حوالے سے کئی گوشے ابھی تک مجھ سے پوشیدہ تھے، جنہیں جاننے کی اگرچہ ہنوز مجھے مطلق ضرورت پیش تو نہیں آئی تھی، تاہم ابھی یہ وقت ایسی باتیں کرنے یا پوچھنے کا نہیں تھا۔ اے شاباش، اب کیا کہتا ہے کسائی کی اولاد؟ ہمارے سوالوں کے جواب آرام سے دے گا یا پھر تجھ پر تھوڑی محنت کی جائے؟ جوجی نے حض اٹھانے والے انداز میں بدصورت گرانڈیل سے زہریلے لہجے میں کہا۔ تو میری زبان تو کیا، میرے ہونٹوں کو بھی جنبش نہیں دے سکتا۔ کسائی نے بھی ترکی بد ترکی نفرت انگیز لہجے میں کہا۔ ہے شاباش، جوجی نے اولے سے کہا، پھر پرویز کے سوا کبیر اور زبیر کو یہاں سے جانے کا اشارہ کر دیا۔ وہ دونوں اوپر چلے گئے۔ اب تک خانے میں جوجی، پرویز اور کسائی رہ گئے۔ چل پرویز خان، اس کا منہ کھلوانے کی ذمہ داری تجھ پر ہے، آج دیکھتے ہیں تیرے جوہر پر، یاد رکھنا۔ کہتے ہوئے جوجی ذرا رکا، پھر آگے بولا، یہ کسائی اور جلاد صفت آدمی ہے، اس نے ہمارے یار سہراب کے 2 ساتھیوں کو بری طرح تشدد کا نشانہ بنا کر مار ڈالا ہے۔ اب اسے یہ گلوانا ہے کہ ہمارا جگنو کہاں ہے، اور راہیلہ اور فوزیہ کے بارے میں بھی پوچھنا ہے۔ آپ فکر ہی نہ کرو استاد، پرویز اپنی شرٹ اتارتے ہوئے پورے جوش سے بولا، یوں کہ جیسے کسی پر تشدد کرنا اس کا من پسند مشغلہ ہو۔ ہے شاباش ہے۔ اور سن، اس کی قمیص اتارنے کے دوران جوجی دوبارہ اس سے مخاطب ہوا، اس کی حالت ایسی کر دینا کہ یہ موت کی بھیک مانگنے پر مجبور ہو جائے۔ بہت سخت جان اور ڈھیٹ ہڈی ہے۔ کوئی غم نہیں استاد،
बस आप मेरा खेल देखते जाएं। परवेज ने कहते हुए अपनी पैंट की बेल्ट भी खोल दी। अब वो सिर्फ एक जांघिया में नजर आने लगा। मैं फटी फटी आंखों से परवेज को तके जा रहा था। वहां 2 कुर्सियां मौजूद थीं। जोजी और मैं इन पर विराजमान हो गए। वो चंद लम्हे तोलती हुई नजरों से ग्रांडियल कसाई को घूरता रहा। फिर हाथ से छत से झूलने वाली जंजीर को खींचकर इस फर्श पर पड़े कसाई की एक टांग तक लाया और बेदर्दी से जंजीर के आखिरी सिरे पर लगे आंकड़े पर उसका टखना यूं फंसा दिया जैसे कोई कसाई बकरे की खाल उतारना चाहता हो। टांग फंसाने के बाद उसने एक चरखी घुमाई तो कसाई का ग्रांडियल वजूद ऊपर उठता चला गया। फिर एक मखसूस बुलंदी पर मुअल्लिक होने के बाद परवेज ने चरखी रोक ली। इसके बाद मेज की दराज से लोहे की तार काटने वाली कैंची निकालकर इसके हाथों पैरों के जकड़ बंद काटने लगा। अब ग्रांडियल कसाई अजीब मज़ाक़खेज़ अंदाज में स्टार बना फिजा में झूल रहा था। यूं कि एक टांग तो जंजीर से बंधी सीधी ऊंचाई पर थी, जबकि हाथ दाएं बाएं और दूसरी टांग तीसरी तरफ झूलने लगी। मैं बड़ी दिलचस्प नजरों से ये सब तमाशा देख रहा था। साथ ही ग्रांडियल कसाई की भी सूरत तक रहा था। वह बुखार खाया हुआ नजर आने लगा था। जब तक तुम मुंह से बोलेगा नहीं मैं काम करता रहूंगा, परवेज ने झूलते हुए ग्रांडियल से कहा, और ये भी परवाह न की कि उसने उसकी बात सुनी भी है या नहीं, या इसके जवाब देने की भी परवाह न की। इसके करीब रखा एक जस्त का टब उठाकर इसके नीचे घसीट लिया। फिर हाथ में पकड़ी हुई लोहे की तार काटने वाली आहिनी कैंची से इसके एक पांव का अंगूठा यूं आराम से काट डाला जैसे तार काट दी हो। अंगूठा कटकर नीचे टब के अंदर गिरा और वहां से भल भल खून की धारें भी बह निकली और खून टब में यूं गिरने लगा जैसे नलका खुल गया हो। कमाल बर्दाश्त थी उस मरदूद जल्लाद की कि हल्क से सिर्फ एक सिसकारी खारिज की थी उसने। मैंने अंदर से परेशान होकर फिर अपने होंठ भींच लिए कि वाकई ये सख्त जान आदमी था और पता नहीं जुबान खोलने पर आमादा होता भी है या नहीं, और कहीं यूं ही बगैर कुछ बताए वासिल जहन्नुम न हो जाए। इधर परवेज भी कम नहीं था। जब उसने देखा कि इस पर कोई असर नहीं हुआ तो उसने दूसरी उंगली भी काट डाली और फिर तीसरी भी। चौथी काटने लगा तो ग्रांडियल दरसती हुई आवाज में गुर्राया, तुम में से कोई भी जिंदा नहीं बचेगा, कोई भी नहीं। परवेज चंद एक लहजे के लिए रुका और फिर बड़े आराम से चौथी उंगली भी काट कर नीचे टब में फेंक दी। ग्रांडियल के पांव से जैसे मोटी धार वाला नलका बहता रहा। ग्रांडियल के हल्क से अब नाक गुर्राहटें उबलना शुरू हो गई थी। परवेज अपने काम में यूं मुनहमिक रहा जैसे कोई पुर्जा मुरम्मत करने में मसरूफ हो। उसने झुककर मेज के नीचे से कोई बॉक्स खींच कर निकाला। यह ऐसा ही था जैसे किसी राह चलते बूट पॉलिश करने वाले का होता है। उसी की बेल्ट झूल रही थी, वो उसने अपने गले में लटकाई। बॉक्स अब इसके पहलू में लटक रहा था। इसके अंदर से परवेज ने प्लास्टिक जार निकाला और अपनी उंगली डालकर मरहम निकाला और पांव का खून साफ करके इस पर लगा दिया। मकसद जरियाने खून कम करना था। तकलीफ अपनी जगह जूं की तूं थी। अजीब और मुड़े तुड़े अंदाज में झूलने के सबब ग्रांडियल की हालत न गुफ्ताबा थी। इसकी नाक का जख्म भी खुल गया था, वहां से भी खून बहने लगा। परवेज ने रुई के 2 फाये मरहम जैसी करीम में डुबोकर इसके नथनों में उड़स दिए। इसने फिर भी जुबान नहीं खोली मां सिवाय मुगल्लजात का तूफान उगलने के। परवेज ने एक सीढ़ी खींची जो करीब ही रखी थी। अब वो बड़े आराम से इस पर चढ़ गया। मेडिकल बॉक्स अनूस उसके पहलू में झूल रहा था। परवेज ने ग्रांडियल का एक फैला हुआ हाथ अपने हाथ में ले लिया। फुर्ती के साथ उसने दाएं हाथ का पहला अंगूठा काट डाला, इसे टब में फेंका। दूसरी उंगली पर कैंची रखी ही थी कि ग्रांडियल हल्क के बल धाड़ा, रुक जाओ। लेकिन परवेज शायद बहरा हो चुका था। उसने उसकी दूसरी उंगली भी काट कर नीचे टब में फेंक दी। इसके साथ ही ग्रांडियल की पतलून कीली खोना शुरू हो गई। फिजा में मुअल्लिक उसका वजूद कपकपाने लगा। इसकी बर्दाश्त की शिद्दत या फिर तकलीफ के सबब पेशाब खता हो गया था। खून और पेशाब दोनों मिली जुली धारों की सूरत में टब में गिरने लगे। परवेज ने अब तीसरी उंगली काटने के बजाय बड़ी सी फौलादी कैंची के कटर को इसकी कलाई पर रखा तो ग्रांडियल की हालत गैर होने लगी। मत करो, बताता हूँ। मगर परवेज कहाँ सुन रहा था। वो कलाई पर कटर जमाने में मसरूफ रहा, मगर ये उसकी दानिस्ता हरकत थी। उसे मालूम था कि आगे क्या होने वाला था। हस्बे तवक्का जोजी ने उसे बाआवाज बुलंद रुक जाओ कहा। परवेज सीढ़ी पर सवार रहा और मुड़कर जोजी की तरफ देखते हुए बोला, उस्ताद ये वक्त जाया करेगा, अभी तो मैंने काम शुरू किया है, मेरी पूरी कारीगरी तो देख लो। शाबाश है, मर ना जाए यार, जोजी बोला। सवाल ही नहीं पैदा होता उस्ताद, परवेज बोला। मैं इतना अनाड़ी नहीं हूं कि इसे बड़े आराम से मौत की गोद में धकेल दूं, ये खुद मौत की भीख मांगेगा। दोनों शायद दानिस्ता ग्रांडियल कसाई पर दहशत जमाने के लिए इन सफाक जुमलों का तबादला कर रहे थे, जिनके सबब ग्रांडियल पर खातर का असर हुआ और गुर्राहट से मुशाबा मगर कपकपाती आवाज में बोला, रुक जाओ सुअर के औलादो, जो पूछोगे बताऊंगा। खचाक एक दिल दहला देने वाली आवाज उभरी और ग्रांडियल के दाएं हाथ की कलाई कटकर टब में जा गिरी। परवेज ने वही किया जो वो करना चाहता था। ग्रांडियल के गाली देकर तशद्दुद रोकने की दरख्वास्त ने परवेज का दिमाग मजीद घुमा दिया था।
گرانڈیل اب مارے اذیت کے چیخنے چلانے پر مجبور ہو گیا۔ وہ جان گیا تھا کہ اس کا مقابلہ اپنے جیسے ٹکر کے کسی کسائی سے پڑ چکا ہے جس کا محبوب مشغلہ تشدد تھا۔ اسی اطمینان اور آرام سے پرویز نے پہلے خون آلود کینچی کو اپنے جانگیے میں اڑسا، پھر باغ سے ایک گاز پیس اور پٹی کا گچھا نکال کر گرانڈیل کے ٹنڈے ہاتھ پر پٹی کر دی۔ خون بہنا بند ہو گیا۔ اس کے بعد اس نے باکس پیچھے کیا اور دوبارہ کینچی جانگیا سے کھینچ کر اس کا دوسرا ہاتھ پکڑا۔ گرانڈیل کا پورا جسم تشنج کا شکار ہو گیا۔ بھگوان کے لیے اب بس! بلاخر گرانڈیل گالی گلوچ چھوڑ کر لجاجت اور منت پر اترا۔ بھگوان! میں اور جوجی بے اختیار چونک کر بیک وقت زیر لب بڑبڑائے، لیکن اگلے علم میں نے جوجی کو ٹٹکتے ہوئے دیکھا۔ چند لحظے بعد میں بھی گڑبڑا سکیا۔ اوپر تہہ خانے کے دروازے پر دھما دھم کی آوازیں آنے لگیں، جیسے کوئی تہہ خانے کے دروازے نما تختے پر دھمک مار رہا ہو۔ جوجی لپک کر زینے کی جانب توڑا، میں بھی اس کے پیچھے تھا۔ دفعتانی میرے نتنوں سے عجیب سی بو ٹکرائی، ایک بڑی ہی ناگوار اور کہہ کر ڈالنے والی ناگوار بو۔ دوسرے لمحے میں لرز گیا۔ یہ بدبو ویسی ہی تھی جیسی فارم ہاؤس میں ہانڈیوں کی بارش کی وجہ سے فضا میں پھیلی تھی، اور اس وقت رانگا بابا ہماری قید میں تھا۔ جوجی دروازے تک پہنچ چکا تھا۔ میری حالت عجیب سی ہو گئی۔ میں نے دیوانوں کی طرح جوجی کو پکارا، دروازہ مت کھولنا، لیکن تب تک جوجی دروازہ کھول چکا تھا۔ میں بھی تہہ خانے کے اوپر جانے والے زینے کے پہلے قدمچے پر ہی تھا کہ جوجی کے سر سے ایک ہانڈی ٹکرائی۔ وہ چیخ کر نیچے لڑکتا آ رہا تھا۔ 2-3 ہانڈیاں اندر زینے پر گریں اور لڑکتی ہوئی نیچے آنے لگیں۔ میری آنکھیں دہشت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ تہہ خانے کا دروازہ کھلنے کے بعد اوپر چیخنے چلانے کی آوازیں بھی آ رہی تھیں۔ ان میں اماں اور چمبیلی کی چیخیں بھی واضح تھیں۔ میں کئی قدم پیچھے لڑک گیا۔ جوجی کو سنبھالنا چاہا تھا کہ جیسے ہانڈیوں کی بارش اندر آن پڑی۔ ہر ہانڈی ٹوٹ جانے کے بعد اس میں سے گاڑا گاڑا کثیف دھواں نکلنے لگا۔ کچھ حشرات الارض بھی برآمد ہو کر ادھر ادھر بے چینی اور تیزی سے رینگنے لگے۔ میں ابھی تک ان پراسرار ہانڈیوں کے حملوں کی حقیقت کا پردہ چاک نہیں کر سکا تھا، اور یہی سمجھے ہوا تھا کہ کالی لہر والوں کی یہ کوئی خاص چوبدہ گری ہے یا ان کا معروف حربہ تھا، مگر کیسے؟ ہر جگہ ہر مقام پر ہانڈیوں کی پراسرار بارش کیسے ممکن تھی؟ لیکن اس وقت میں بری طرح خوفزدہ تھا۔ ایک ہانڈی نے میری جانب رخ کیا۔ میں جانتا تھا کہ اگر یہ ہانڈی مجھ سے ٹکرائی تو ایک بار پھر میں بے ہوش ہو کر کالی لہر والوں کی گرفت میں چلا جاؤں گا، اور نہ جانے اس کے بعد وہ لوگ مجھے زندہ قبر میں دفنانے کے بجائے مردہ کر کے دفناتے۔ میں پھرتی سے جھکائی دے گیا۔ ہانڈی شائیں کی سنسناتی آواز سے میرے اوپر سے گزر گئی۔ اچانک مجھے پرویز کی چیخ سنائی تھی۔ وہ ہانڈی اسے جا لگی تھی۔ وہ گھوڑا سیڑھی سے نیچے آن گرا۔ اسی وقت مجھے شیطانی کہکوں کی آواز سنائی دی۔ دیکھا وہی کسائی گرانڈیل کہہ کے لگا رہا تھا۔ وہ کمبخت کسی چمگادڑ کی طرح ہنوز چھت سے الٹا لٹکا کہہ کے لگایا جا رہا تھا۔ خون آلود چہرہ، ٹنڈا ہاتھ پاؤں زخمی، چہرہ خون سے لتڑا ہوا۔ ایسی ہیت قضائی میں مجھے وہ کوئی خوفناک اور شیطانی چمگادڑ ہی محسوس ہوا۔ میں اس کی طرف بت بنا متوجہ تھا کہ ایک دم سنسناتی ہوئی آواز میرے سماعتوں سے ٹکرائی۔ میں نے پلٹ کر دیکھا، ایک ہانڈی میری جانب اڑی چلی آ رہی تھی۔ اس آفت کو اپنی طرف آتا دیکھ کر لبا بھر کے لیے میری آنکھیں پھیل گئیں۔ میں جانتا تھا کہ اگر ہانڈی میرے سر سے ٹکرا گئی تو میرا کیا حشر ہو سکتا تھا۔ تبھی پل کے پل میں نے بسرات جھکائی دی۔ ہانڈی زن کی آواز کے ساتھ میرے سر کے اوپر سے گزر گئی اور تہہ خانے کی دیوار سے ٹکرا کر ٹوٹ گئی اور سیلن زدہ فرش پر بکھر گئی، تو اس میں سے لاتعداد بچھو اور سانپ ادھر ادھر رینگتے ہوئے نظر آنے لگے۔